शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। घर के आटे में औरत ये 3 दाने छुपा दे, हाथ उठा उठा कर मुझे दुआएं देगी। रिज़्क दौलत सैलाब की शक्ल में आएगा, हर बीमारी से घर पाक साफ हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। घर के आटे में कोई भी औरत ये 3 दाने छुपा दे, हाथ उठा उठा कर मुझे दुआएं देगी। रिज़्क दौलत सैलाब की शक्ल में आने लगेगा, आपके घर से हर तरह की बीमारी निकल जाएगी, आपका घर हर तरह की बीमारी से पाक साफ हो जाएगा। जो ख़वातीन ये वीडियो देख रही हैं वो आज के अमल ये ज़रूर करें, और जो मेरे भाई मेरे दोस्त ये वीडियो देख रहे हैं वो खुद भी ये अमल कर सकते हैं और अपने घर में औरतों को भी बता सकते हैं कि हर औरत ये छोटा सा अमल करके देख ले। ना तो आपको कोई इतना वक्त लगेगा, ना आपका कोई पैसा लगेगा। जिन 3 दानों के बारे में आपको बताया जा रहा है इसका अमल करना है, वो 3 दाने हर घर में पड़े होते हैं, मौजूद होते हैं। यकीन मानो कि ये अमल करके देख लो। जो मेरे भाई बहनें कहती हैं कि हम बहुत परेशान हैं, हमारे घर से गुर्बत ख़त्म नहीं हो रही, हमारे घर में बरकत नहीं आ रही, हमारे घर से बीमारी ख़त्म नहीं हो रही, उनको आज ये अमल हर हाल में कर लेना चाहिए। अल्लाह ताला की ज़ात पर पूरा यकीन रखना है कि देना उसी ने है, बस ये बात अपने जहन में रखनी है। ऐसा नहीं करना कि ये अमल करने के बाद आपका ध्यान उसी की तरफ बटा रहे, इस बात को जहन से निकाल देना है। 3 दाने घर में आटा पड़ा होता है, इसमें रख कर ये अमल आपने करना है और अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखना है कि वही मेरे बिगड़े हुए कामों को दुरुस्त कर देगा, वही मेरे रिज़्क को दौलत में इजाफा फरमा देगा, वही मेरी परेशानी को दूर फरमा देगा। दोस्तों, आटा एक ऐसी अल्लाह पाक की नेमत है कि जिसके बगैर ज़िंदगी का गुजारा बड़ा मुश्किल है। आप दुनिया की जैसी मर्जी अल्लाह पाक की दी हुई नेमतें खाते रहें, फ्रूट खाते रहें, सब्जियां खाते रहें, जो मर्जी खाते रहें, लेकिन जब तक आटे की बनी हुई रोटी नहीं खाएंगे आपकी भूख नहीं मिटेगी। दुनिया की जौन सी मर्जी डिश को आप ट्राई करके देख लें, जब तक आटे की रोटी नहीं मिलेगी आपकी भूख नहीं मिटेगी। ये आटा चाहे गरीब हो अमीर हो, हर घर में इस्तेमाल होता है और हर घर में इसको खाया जाता है। आज आपने ये अमल करके ज़रूर देखना है। यकीन माने कि जो ख़वातीन हैं ये अमल करेंगी वो हाथ उठा उठा कर मुझे दुआएं देंगी कि मैंने इतना ख़ास, इतना प्यारा और इतना मुजर्रब अमल उनको बता दिया है। मोहतरम दोस्तों, अल्लाह ताला ने हमें ज़िंदगी में लातादाद नेमतों से नवाज रखा है। अगर दिल में हकीकी मायने में इन नेमतों का एहसास और कदर हो और दिल में नाशुक्री के जज्बात ना हो तो इंसान बाखूबी अंदाज़ा लगा सकता है कि अल्लाह ताला ने उस पर कितना करम और इनाम फरमाया है। ऐन मुमकिन है कि हम इन नेमतों को कम शुमार करें, लेकिन जब हम अपनी ज़िंदगी का एक तवील अरसा गुजार लेते हैं और फिर गुजरे हुए ज़मानों में अपने ऊपर होने वाले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इनाम और इकराम और एहसान का बागौर जायज़ा लेते हैं तो हमें अंदाज़ा हो जाता है कि हमारे रब ने हमें किस कदर लामहदूद नेमतों से नवाज रखा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता करदा बेशुमार नेमतों में से एक नेमत रिज़्क है। अगर रिज़्क के लघवी मायने का जायज़ा लिया जाए तो उससे मुराद अता है। गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अता चाहे वो किसी भी सूरत में हो रिज़्क कहलाती है। यह अता दुनियावी भी हो सकती है और उखरवी और रूहानी भी हो सकती है। इस मायने के रोज़े महशर मालो दौलत की फरावानी, आसाइश, औलाद, इल्म नाफ़े, इखलाक या हुस्ना और इमले साले रिज़्क की मुख्तलिफ सूरतें हैं। सौफ़े इकराम का नज़रिया भी यही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन पर अनवार और तजलियात की जो बारिश करता है और इल्म और इरफान की सूरत में नेमत अता करता है वो भी रिज़्क है। उसे वो आलम वाला, आलम रूहानी और आलम नूरानी का रिज़्क कहते हैं। अब ये अपनी अपनी पसंद है कि कौन किस रिज़्क की तलब में मारा मारा फिरता है। कोई दुनिया के रिज़्क की तलब में अपनी जान को हलकान करता है और कोई उखरवी रिज़्क की खातिर सारी ज़िंदगी रियासतों और मुजाहिदा में गुजारता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रिज़्क अता करने के हवाले से अपनी शान बयान करते हुए फरमाया, तर्जुमा, बेशक अल्लाह ही हर एक का रोज़े रसा है, बड़ी क़ुव्वत वाला है, ज़बरदस्त मजबूत है, उसे किसी की मदद और हाजत नहीं। गोया हर तरह की नेमत और रिज़्क चाहे वो ज़ाहिरी हो या बातनी, दुनियावी हो या रूहानी, उसे अता करने और लोगों के दरमियान तकसीम करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही की है। हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में दुनियावी रिज़्क और असबाब में तंगदस्ती और फराही के मुख्तलिफ मज़ाहिर देखते रहते हैं कि किसी पर तंगदस्ती के हालात का गलबा है और किसी को खुशहाली और फराखी नसीब है। इसी तरह किसी तंगदस्ती को फराखी में और किसी की हालत फराखी को तंगदस्ती में ढलते हुए भी हम देखते हैं। इंसान इन मराहिल में परेशान हो जाता है।
नतीजतन उसके दिल में नाशुक्री के जज्बात जन्म लेने लगते हैं, उसके दिल में बेसब्री की कैफियत उजागर होने लगती है और वो बेचैन हो जाता है। रिज़्क के हवाले से नाशुक्री, परेशानी और बेसब्री उसके अंदर दूसरों से हसद और दुश्मनी के जज्बात पैदा करती है। वो कभी किसी को बद्दुआ देता है और कभी किसी को खुशी से हसद करता है। ये सब कुछ उस नाखुशी, बेसब्री और नाशुक्री के जज्बात के नतीजे में पैदा होता है, जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है कि यह सब कुछ तकसीम करने वाला तो मैं हूँ, यानी तकसीम मैंने की है और तुम दुश्मनी दूसरे इंसान से करते हो। इस तकसीम का मयार तो मैंने मुकर्रर किया है, तो फिर किसी दूसरे से हसद क्यों करते हो? दूसरे के लिए अपना दिल तंग करने के बजाय अपने दिल को कुशादा रखो। दूसरों को भी मैंने अता किया है तो तुम्हें भी अता करूँगा, मगर अपने अंदर वो आदाब और इखलाक पैदा करो जिन आदात के सिले में दूसरों को मैंने अता किया है। ये वो अहम नुक्ता है जिस पर हम तवज्जो नहीं देते। किसी की तरक्की या किसी पर इनाम व इकराम की बारिश ज़ाहिर तो देखते हैं, मगर इस इनाम के पीछे इसको कौन सी आदाब, इखलाक और दिली कैफियत कार फरमा है, इसकी कौन सी अदाएं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद आई हैं कि जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने उसे इनाम व इकराम से नवाजा है। हम उसके पीछे कार फरमा उन अमूर को नहीं देखते। हमारा रवैया तो यह है कि ना सिर्फ तंगदस्ती के सबब परेशान हो जाते हैं, बल्कि औरों पर होने वाली अताओं पर भी मगरूम हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से रिज़्क और दुनियावी उखरवी नेमतों के हुसूल कुछ असूल व जवाबत हैं। अगर उन्हें इस्लाम की तालीमात की रोशनी में दुनियावी मेहनत के साथ अपना लिया जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुनिया में हमें आसानी, मरहमत फरमाएगा और मुश्किलात से खलासी और निजात अता फरमाएगा। इनमें से कई उमूर ऐसे हैं कि जिनकी तरफ हम तवज्जो नहीं देते, बल्कि उनको इतना छोटा समझते हैं कि उनको नज़रअंदाज कर देते हैं। कुरान मजीद और हदीस में ऐसे अमूर और आमाल का तज़किरा आया है कि इंसान पर दुनियावी मेहनत के साथ साथ रूहानी मेहनत भी लाजिम है। अगर जिस्मानी आमाल के साथ साथ रूहानी अहवाल भी सवार लें तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अगर जिस्मानी आमाल के साथ साथ रूहानी अहवाल भी सवार लेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दुनिया में फराखी और आसानी अता फरमाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से दुनियावी उखरवी नेमतों के हसूल का पहला असूल शुक्राने नेमत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, तर्जुमा, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम पर नेमतों में ज़रूर इजाफा करूँगा। यानी अगर तुमने नेमतों का शुक्र अदा किया और उन्हें सही मुसर्रफ पर खर्च किया तो तुम्हें और ज़्यादा नेमतें अता करूँगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक कानून अता किया कि दूसरों पर नेमतों की बहार देखकर ज़्यादा परेशान ना हुआ करें और उनको देखकर दिल तंग ना किया करें, बल्कि नेमतों को पीछे छुपे इस राज पर गौर करें और मेरी रज़ा और खुशनुदी को तलब करें ताकि मैं तुम पर भी इनाम व इकराम की बारिश करूं। हसूल रिज़्क के लिए इंसान का किनात करना और कल्बे इत्मीनान रखना भी बहुत ज़रूरी है। हदीस मुबारक में है कि जब बच्चा अभी माँ के पेट में ही होता है तो अल्लाह ताला उस बच्चे के हवाले से एक फ़रिश्ते को 4 बातों, इसके अमल, इसका रिज़्क, उसकी मुद्दत ज़िंदगी और उसके नेक और बद आमाल लिखने का हुक्म देता है। तो वजह तलब बात यह है कि इन 4 अमूर में उसका रिज़्क भी शामिल है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या कुछ, कितना, कब और कैसे देना है, ये सब कुछ जब वो ज़ात लिख देती है तो फिर दुनिया में झगड़े की कोई वजह नहीं रहती कि फ़ला शख्स ने मेरा नुकसान किया या फ़ला शख्स ने मेरे लिए साजिश की या फ़ला शख्स ने मेरे माल को नुकसान पहुँचाया। जो कुछ बचना है वो भी नसीब से बचता है और जो कुछ ज़ाया होना है वो भी नसीब से ज़ाया होता है। लिहाजा इस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हजूर अपने दिल में इत्मीनान रखा करें, लेकिन तदबीर लाजिम है क्योंकि वह हुक्म शरई है। लेकिन तदबीर के नतीजे में फिर जो कुछ भी रहनुमा हो जाए उस पर अपने दिल को राज़ी करना है। जब हम अपने दिल में इत्मीनान पैदा कर लेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राज़ी हो जाएगा। रिज़्क की तकसीम यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि किसी को कम और किसी को ज़्यादा देता है। अगर किसी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़्यादा दे दे और उसके दिल में ख्याल आए कि शायद मुझ पर अल्लाह का करम ज़्यादा है तो इस हवाले से जहन में रहे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कभी किसी को देकर आज़माता है और कभी किसी को ना देकर आज़माता है। इंसान ख्याल करता है कि मुझे कम क्यों दिया है। कम इसलिए दिया है कि ऐन मुमकिन था कि हम माल और दौलत की फरावानी में यूं गुम हो जाते कि किसी मरहले पर अपने ईमान से भी हाथ धो बैठते। हम इस माल और दौलत की फरावानी को संभाल ही ना पाते और लोगों के साथ ज़्यादती और जुल्म का इर्तिकाब कर बैठते
اور نہ جانے کیا کیا کر بیٹھتے اور بلا آخر اللہ رب العزت کے عذاب کا شکار ہو جاتے۔ ہم نہیں جانتے کہ اللہ رب العزت کا امر کیا تھا، بس اس نے اس بڑی تکلیف اور آزمائش سے بچانے کے لیے چھوٹی تکلیف دے کر اپنے بندوں کو محفوظ فرما لیا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، کیا وہ لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ ہم جو دنیا میں مال اور اولاد کے ذریعے ان کو مدد کر رہے ہیں، یعنی اس بات کو نہیں سمجھتے کہ اللہ پاک نے یہ معاملہ کیوں فرمایا ہے؟ حالانکہ یہ معیشت کی تقسیم، کم یا زیادہ رزق میں تنگی یا خوشحالی، یہ تمام امر الہی سے ہے، اور ہم یہ نہیں جانتے کہ اللہ نے ایسا کیوں کیا ہے، لیکن ہمیں اس بات کی تلقین کی گئی ہے کہ اللہ رب العزت کی عطا پر راضی ہونا سیکھیں۔ جب بندہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی ہو جاتا ہے تو وہ ذات بندے کو ان تکلیف اور ان پریشانیوں سے نجات عطا فرماتی ہے۔ رزق میں اضافہ اور فراوانی کا تیسرا اصول اور ذریعہ دعا ہے۔ قرآن مجید کی آیات اور حدیث مبارکہ میں صراحتاً موجود ہے کہ انسان کو ملنے والی ساری ادائیں، خوشحالی، تندرستی، آزمائشیں، فراوانی، سب کچھ اللہ رب العزت نے لکھا ہوا ہے۔ اس لیے ہر مسئلے کا حل اس کے حضور سجدہ ریز ہو کر دعا کرنا اور اسی مالک کی حقیقت سے مانگنا ہے کہ مولا مجھے بھی عطا فرما، میری تکلیفوں کو بھی دور فرما اور میری آزمائش کو بھی حل فرما۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی حیات مبارکہ میں یہ دعا کثرت سے فرمایا کرتے تھے، ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقینا عذاب النار۔ اے ہمارے پروردگار، ہمیں دنیا میں بھی بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھی بھلائی سے نواز، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے محفوظ رکھ۔ یعنی آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے حسن مبارکہ سے اپنی امت کو یہ تعلیم فرمائی کہ اللہ سے دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں مانگتے رہا کرو۔ یہ ایک جامع دعا ہے کہ دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کی بھلائی بھی کی دعا مانگو، اور یہاں سے آخرت میں جانا ہے تو آخرت کی بھلائی بھی مانگو، اور عین ممکن ہے کہ اعمال کے نتیجے میں عذاب کے حقدار ٹھہریں تو اس عذاب سے بھی معافی مانگتے رہا کرو۔ یہ دعا تینوں پہلوؤں کو مکمل کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آقا علیہ السلام یہ دعا کثرت سے مانگا کرتے تھے۔ اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کس طریقے سے اللہ کے حضور ہمیں اپنی پریشانیوں کے ازالے کی دعا مانگنی چاہیے۔ زندگی میں کبھی اللہ رب العزت سے مانگنا نہ بھولیں، ہمیشہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں در سے دعا دراز رکھیں، دل کی خالصیت کے ساتھ اس سے مانگتے رہا کریں، پھر اس کے عطا کرنے میں چاہے جتنی بھی دیر کیوں نہ ہو جائے اس کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہوں۔ جو مانگنا ہے مانگتے رہیں، ہر طرح کا رزق مانگتے رہیں، اور مانگنے میں کبھی کسی قسم کی کمی نہ چھوڑیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم دعا میں سچے تب ہوں گے کہ اس رزق کی نعمت کے حصول کے لیے عمل بھی ساتھ ساتھ کرتے چلے جائیں، محنت بھی جاری رکھیں اور دعا بھی مانگتے رہیں۔ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہم پریشانیوں میں گھر جاتے ہیں، مالی پریشانی، روزگار کی پریشانی، جاب کی پریشانی، اور پھر ان پریشانیوں کے نتیجے میں عبادت کی طرف رغبت کم ہو جاتی ہے، مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں اور دھیان اس طرف نہیں جاتا۔ اس طرح ڈپریشن اور ذہنی تناؤ کا شکار ہو جاتے ہیں اور عبادت سے غافل ہو جاتے ہیں، اور ان دنوں میں ہم دعا کرنا ہی بھول جاتے ہیں، جبکہ اس وقت سب سے زیادہ دھیان اور رجوع اللہ کی بارگاہ کی طرف ہونا چاہیے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، جب تم کہو گے اللہم رزقنی کہ اللہ مجھے رزق عطا فرما، تو اللہ کہے گا قد فالتو، میں نے رزق دینے کا فیصلہ کر لیا ہے، بس اللہ کے حضور مانگتے رہا کرو، اللہ پاک یقیناً اپنے خزانے خاص سے عطا فرما دے گا۔ محترم دوستو، سب سے پہلے وظیفہ نوٹ کر لیں کہ اس عمل کو کرنے کے آپ لوگوں کو جو 3 دانے چاہیے وہ کون سے چاہیے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ کو چاہیے لونگ کا دانہ۔ لونگ ہر گھر میں موجود ہوتا ہے، آپ اپنے گھر میں کچن میں دیکھ لیں، جہاں پر آپ کا گرم مسالہ پڑا ہوا ہوگا اس میں سے آپ کو ایک لونگ بڑی آسانی کے ساتھ مل جائے گا۔ لونگ جس کے حوالے سے پہلے بھی میں ایک ویڈیو بنا چکا ہوں۔ لونگ گرم مسالوں کا بادشاہ سمجھ لیں، گرم مسالے کی رونق ہی لونگ کے ذریعے ہوتی ہے۔ لونگ کو ہم اپنے گھر میں بیماریوں کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، دانتوں کا درد ہو گیا اس کے لیے ہم لونگ استعمال کرتے ہیں، لیکن آج آپ نے اس عمل کے لیے اس کا استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ کو چاہیے کالی مرچ کا دانہ۔ کالی مرچ کا دانہ جو کہ وہ بھی ہر گھر میں موجود ہوتا ہے۔ کالی مرچ کے بڑے ہی فائدے ہیں۔
یہ آپ کے ہاضمے کو بڑا بہتر رکھتا ہے۔ یہ دیسی ادوات میں بھی بڑی استعمال ہوتی ہے۔ لونگ اور کالی مرچ یہ دیسی دوائیوں میں بہت زیادہ استعمال ہوتی ہے، خاص کر ہاضمے کی درستگی کے لیے۔ ہاضمے کو بہتر بنانے کے لیے کالی مرچ کا بڑا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد جو تیسرے نمبر پر آپ کو چیز چاہیے وہ ہے الائچی۔ الائچی ٹھنڈی ہوتی ہے، اس کی تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے۔ یہ بھی دیسی دوائیوں میں استعمال ہوتی ہے، کھانوں میں استعمال ہوتی ہے۔ اس کا پاؤڈر بہت ہی بہترین ہوتا ہے۔ الائچی بھی ہر گھر میں پڑی ہوتی ہے۔ یہ جو 3 دانے میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ ہر گھر میں موجود ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں نے یہ 3 دانے لینے ہیں اور اپنے پاس رکھ لینے ہیں۔ کوشش کریں کہ یہ دانے سڑے ہوئے نہ ہوں، موٹے تازے دانے ہوں۔ ان تینوں دانوں کو لے کر ایک پلیٹ میں رکھ لیں اور اپنے سامنے رکھ کر بیٹھ جائیں۔ اب عمل کیا کرنا ہے وہ بڑی غور سے نوٹ فرما لیں۔ 3 دانے آپ نے سامنے رکھ کر عمل میں آپ لوگوں نے سب سے پہلے پڑھنی ہے سورہ کوثر، اس کے بعد پڑھنا ہے یا شافیو یا اللہ، اس کے بعد پھر پڑھنا ہے یا رزاقو یا اللہ۔ اس عمل کو پڑھنے کا طریقہ میں آپ کو تفصیل سے بڑے غور سے سمجھا دیتا ہوں، کیونکہ اکثر لوگ بعد میں پھر کمنٹس میں پوچھتے ہیں یہ طریقہ سمجھ میں نہیں آیا، پھر ہر بندے کو الگ الگ کمنٹ میں جواب دینا بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ بڑے غور سے اس کا طریقہ آپ لوگ سن لیں کہ 3 دانے، ایک لونگ کا دانہ، کالی مرچ کا دانہ اور ایک الائچی، سبز الائچی سڑے ہوئے نہ ہوں، لے کر چاہے تو اپنے ہاتھ کے اوپر رکھ لیں یا پھر پلیٹ میں رکھ لیں۔ اپنے سامنے رکھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ان کے اوپر 3 مرتبہ یہ عمل پڑھنا ہے جو اس وقت آپ کی اسکرین پر دکھ رہے ہیں۔ 3 مرتبہ کیسے پڑھنا ہے؟ تینوں دانے اپنے پاس رکھ کر سب سے پہلے پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا شافیو یا اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا رزاقو یا اللہ۔ یہ ایک دفعہ ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ جب 3 بار مکمل ہو جائے تو ان دانوں کے اوپر 3 پھونکے مار دیں اور ان کو اپنے ہاتھ میں اپنی مٹھی میں لے کر جہاں پر آپ نے کچن میں آٹا رکھا ہوا ہے جس کے روزانہ روٹی بنا کر کھاتے ہیں، اس میں یہ 3 دانے آٹے کے اندر نیچے کر کے آپ نے دبا دینے ہیں۔ اتنا سا بس کام کر لینا ہے۔ یقین مانو جیسے جیسے پھر یہ آٹا استعمال ہوتا رہے گا آپ کے گھر سے نہ تو رزق کی برکت ختم ہوگی نہ ہی رزق میں کمی آئے گی، اور یقین کرو کہ گھر میں جس طرح کی بھی کوئی چھوٹی سے چھوٹی بیماری ہوگی، بڑی سے بڑی بیماری ہوگی، وہ بھی اللہ کے فضل سے آپ کے گھر سے باہر نکل جائے گی۔ آپ کے گھر میں ایسی خوشحالی آ جائے گی، ایسی رونق آ جائے گی، ایسی برکتیں آ جائیں گی، رزق دولت سیلاب کی شکل میں آپ کے گھر میں آئے گا۔ اگر آپ کے گھر میں آپ کا کوئی ایسا کوئی بھائی ہے، آپ کا کوئی والد ہے، آپ کا بیٹا ہے کہ جو بڑا پریشان ہے، جس کا کوئی کام نہیں چل رہا، اپنی صحت کو لے کر، اپنے کاروبار کو لے کر پریشان بیٹھا ہوا ہے، اس کو بھی اتنی بڑی خوشخبریاں ملنا شروع ہو جائیں گی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکیں گے۔ اور جو خواتین ہر وقت گھر میں پریشان بیٹھی رہتی ہیں، دل نہیں لگتا، ڈپریشن کا شکار ہیں، رشتوں کی کمی ہے، رشتے نہیں ہو رہے، اس طرح کے خواتین کے جتنے بھی مسائل ہوں گے وہ بھی سارے کے سارے حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اس عمل کو جب آپ کریں گے اس کے بعد ہی آپ کو اس کے رزلٹ کا پتہ چلے گا۔ ایک مرتبہ کر کے دیکھ لیں، آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ کیسے کیسے خوشیاں، کس طرف سے خوشیاں آپ کے گھر کی طرف آنا شروع ہو چکی ہیں۔ جتنے بھی مشکل حالات ہوں گے، جتنی بھی پریشانیاں ہوں گی، وہ ساری کی ساری گھر سے باہر نکل جائے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔